दुबई प्रोवाइड सो मैनी अपॉर्चुनिटीज़. रिसेंटली यूएई गवर्नमेंट ने बहुत सारे रिफॉर्म्स किए हैं, तो आई थॉट वाई नॉट टू मेक वीडियो ऑन दोज टॉपिक्स. स्पेसिफिकली लॉन्ग टर्म वीज़ा के ऊपर गवर्नमेंट ने काफ़ी चीज़ें चेंज की हैं और काफ़ी नई चीज़ें इंट्रोड्यूस की हैं, तो आई वॉज थिंकिंग टू मेक अ वीडियो ओवर दीज थिंग्स. आज हम स्पेसिफिकली बात करेंगे बाय द वे इन्वेस्टर वीज़ा के ऊपर. देर आर अदर काइंड ऑफ वीज़ाज़ लाइक हाई परफॉर्मिंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, या साइंटिस्ट्स हैं, या स्पोर्ट्समैन हैं, या इस तरह के बहुत सारे और लोग हैं जिनके लिए इन्होंने अलग वीज़ाज़ निकाले हुए हैं. लेकिन हम आज बात करेंगे इन्वेस्टमेंट वीज़ाज़ की, क्योंकि ये एक कैटेगरी ऐसी है जो कि माय डोमेन इज़ पर्सनल फाइनेंस एंड फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस. तो मैंने कहा मैं इस पे बात करूं कि किस तरह से आप बीइंग एन इन्वेस्टर आप दुबई में लॉन्ग टर्म वीज़ा ले सकते हैं, और इसको किस तरह से अपने अवेलेबल फंड्स के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं. इस वीडियो को एंड तक देखें. मैं आपको आज 4 ऑप्शंस बताऊंगा, जिसमें 2 साल का वीज़ा है, 5 साल के 2 टाइप के वीज़ाज़ हैं, और 10 साल का वीज़ा है. ये किस तरह आप ले सकते हैं और इसके लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा. मेरा नाम मोहम्मद अली खान है. पर्सनल फाइनेंस और प्रोडक्टिविटी के ऊपर मैं रेगुलर वीडियोस अपलोड करता हूं. अगर आपका इन दोनों टॉपिक से रिलेशन है या आप इनको पसंद करते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं. आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल का आइकन भी प्रेस कर दें, ताकि आपको हर आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन में ही मिल जाए. मैं रेगुलरली थर्सडेज एंड संडेज़ को वीडियो अपलोड करता हूँ 7 PM दुबई टाइम एंड 8 PM पाकिस्तान टाइम. सो प्लीज़ वॉच आउट द स्पेस फॉर मोर वीडियोज़. हमको तो ये पता ही है कि यूएई के अंदर सिटीजनशिप लेना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, लेकिन रीसेंट रिफॉर्म्स जो यूएई ने किए हैं उसके थ्रू आप एटलीस्ट लॉन्ग टर्म वीज़ा ले सकते हैं. तो आज हम बात करेंगे कि कौन से टाइप के लॉन्ग टर्म वीज़ाज़ हैं जो इन्वेस्टर्स के लिए स्पेसिफिकली हैं और आप इजीली अपनी फैमिली और अपने लिए ले सकते हैं. इसके अलावा मैंने एक वीडियो बनाई थी पहले जो यूएई सिटीजनशिप के ऊपर थी. आप उस वीडियो को देख सकते हैं. इस वीडियो को ख़त्म होने के बाद मैं उसका लिंक यहाँ पर पोस्ट कर रहा हूँ. आप प्लीज़ ज़रूर उसको जाके देखिएगा. डिस्क्रिप्शन में मैं डाल देता हूँ उस लिंक को. सो आज हम बेसिकली 4 टाइप ऑफ वीज़ाज़ की बात करेंगे. इसमें सबसे पहले आता है 2 साल का वीज़ा जो कि रेजिडेंस वीज़ा होगा. इसके अलावा 5 साल का रेजिडेंस वीज़ा. इसके अलावा 5 साल का रेजिडेंस वीज़ा विच इज़ कॉल्ड एज 5 years रिटायरमेंट रेजिडेंस वीज़ा. देन देयर इज़ अ 10 years रेजिडेंस वीज़ा. तो हम आज चारों को डिस्कस करेंगे इंडिविजुअली. लेकिन इन चारों को डिस्कस करने से पहले एक जो कॉमन क्वेश्चन है जो आपके जहन में भी आ रहा होगा कि इन वीज़ाज़ का फ़ायदा क्या होगा. अगर हम इस सवाल के जवाब को ब्लैक एंड वाइट में देना चाहें तो इट्स नॉट ईजी एट ऑल, क्योंकि आपको पता है यूएई एक एक्सपैट ड्रिवन कंट्री है. यहाँ की लोकल पॉपुलेशन इज सेपरेट एंड देन द एक्सपैट पॉपुलेशन. बट जितने भी एक्सपैट्स हैं वो यहाँ रहना चाहते हैं, आना चाहते हैं, क्योंकि इट्स सच अ वंडरफुल प्लेस. इन सारे वीज़ाज़ का फ़ायदा क्या है? तो आप फ़ायदा इसमें ऑफ कोर्स ये है कि आप यहाँ रह सकते हैं, यहाँ पर काम कर सकते हैं, यहाँ पर आप जो डे टू डे काम है वो ले सकते हैं, ट्रैवलिंग कर सकते हैं यूएई की आराम से. अगर आप बाहर रह रहे हैं तो बहुत सारे फ़ायदे हैं. इसके अलावा जो आप मुझसे पूछें कि आपको क्या नहीं मिलेगा या फिर आपको जिस चीज़ के लिए आपको अपने पैसे इस्तेमाल करने पड़ेंगे, उसके अंदर आपकी हेल्थ केयर है ऑफ कोर्स, वो आपको यहाँ पर फ्री नहीं मिलेगी, आपको इंश्योरेंस लेनी पड़ेगी. इसके अलावा आपको स्कूलिंग फ्री नहीं मिलेगी बच्चों की, वो आपको अपने पैसों से लेना पड़ेगा. लेकिन एट द सेम टाइम हमने देखा कि पेंडेमिक के अंदर आज तक कनाडा जैसे मुल्क में, ऑस्ट्रेलिया जैसे मुल्क में, यूएस जैसे मुल्क में अभी तक कंप्लीट वैक्सीनेशन पूरी नेशन की नहीं हो सकी है. यूएई में हमने ये देखा है कि जिस वक्त वैक्सीनेशन स्टार्ट हुई थी वो सबके लिए ओपन हो गई थी. इट्स नॉट अबाउट कि वो लोकल हो, एक्सपैट हो, फ़र्ज़ करें कोई वेस्टर्न एक्सपैट हो, साउथ एशियन एक्सपैट हो, कहीं का भी हो, वो अगर यहाँ का लोकल रेजिडेंट है तो उसके लिए वैक्सीनेशन अवेलेबल थी. और ये अच्छे से अच्छे मुल्क भी इस वक्त मेक श्योर नहीं कर पा रहे हैं कि पूरी अपनी जो पॉपुलेशन है उसको वैक्सीनेशन दे सकें. तो यू कैन इमेजिन कि यहाँ रहते हुए आपको एटलीस्ट जो पीस ऑफ माइंड है वो रहेगा. तो अगर आपको 10 years वीज़ा मिला हुआ है या 5 years वीज़ा मिला हुआ है, तो अगर आप नहीं भी रह रहे यहाँ पर, तब भी आपको पता है if you face such calamity in your own country, you can always come here and start living here, and at least जो बेसिक सपोर्ट है गवर्नमेंट की तरफ से वो आपको मिल जाएगी. सो ये तो जस्ट मैंने एक आपको आइडिया देने के लिए कहा कि क्या इसमें पॉजिटिव्स हैं, क्या नेगेटिव्स हैं. ऑफ कोर्स अगेन एज आई सेड कि ये ग्रे एरिया है,
اس کا جواب دینا اس میں ہر چیز بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں ہے، کیونکہ آپ کو ہر چیز بلیک اینڈ وائٹ میں دیکھ بھی نہیں رہے ہوتے. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو ایک دم سے پتہ چلتی ہیں، اور وہ چیزیں یو اے ای کی گورنمنٹ ڈفرینٹ طریقے سے لے رہی ہوتی ہے. تو اس میں فائدہ آپ کا یہ ہے کہ آپ کو لیٹس جیسے میں نے ایگزامپل دی، یہ آپ کو اسٹریٹ اوے ایسا تو فائدہ آپ کو کہیں ملے گا ہی نہیں نا. میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو کینیڈین سٹیزنز ہیں، ان کے پاس فار سم ریزن یو اے ریزیڈنسی تھی، وہ کینیڈا میں رہتے تھے، وہ یہاں پر آئے ویکسینیشن کروانے کے لیے، یہاں رہے، ویکسینیشن ان کی ہوئی اور پھر وہ چلے گئے واپس بینگ ریزیڈنٹ آف یو اے. تو اس میں کوئی ifs اینڈ بٹس نہیں ہے. آپ اگر کسی کے پاس ریسورسز ہیں تو آئی ایم فار شیور ہی شوڈ گو فار دا یو اے لانگ ٹرم ویزاز. اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں اس کی ون بائی ون. جو میں نے پہلے بتایا تھا کہ 2 years ویزا، 5 years ویزاز اینڈ دین 5 years ریٹائرمنٹ ریزیڈنس ویزا اینڈ دین 10 years ویزا. تو اس میں ون بائی ون اگر بات کریں تو جو 2 years ویزا ہے اس کی جو انویسٹمنٹ اماؤنٹ ہے وہ آپ کو 1 million درہم سے زیادہ کی پراپرٹی خریدنی ہے، فری ہولڈ پراپرٹی خریدنی ہے. اور وہ آپ جب خریدیں گے تو آپ کی ایوری 2 years جب آپ کی رینیول کا ٹائم آئے گا تو وہ اس کو میچ کریں گے کہ آپ نے ابھی بھی پراپرٹی لی ہوئی ہے، آپ کے پاس ہولڈ اپ ہونی چاہیے وہ پراپرٹی یا کوئی اور پراپرٹی، تو آپ کو دوبارہ ریزیڈنسی رینیول ہو جائے گی آپ کی. اس کا جو ایز اے سیٹ اس کا جو بینچ مارک ہے وہ یہ ہے کہ 1 million درہمس کی پراپرٹی آپ کی ہونی چاہیے نان لونڈ، یعنی کہ وہ مارگیج نہیں ہو، وہ آپ کی اپنی پراپرٹی ہو. اس کے علاوہ 5 سال کا جو ویزا ہے 5 years ریزیڈنس ویزا، اس کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ 5 million درہمس کی آپ کی پراپرٹی ہو. اگین دیٹ شوڈ ناٹ بی مارگیج، اگین دیٹ شوڈ بی یو شوڈ بی مینٹیننگ دا اونرشپ ڈیورنگ تھرو آؤٹ دا 5 years. اور اس کے اندر آپ کو رینیول کے ٹائم پر اگین وہ چیک ہوگا. آپ کی فیملی بھی اس کے اندر، آپ کے جو امیڈیٹ فیملی ہے یعنی کہ آپ کی وائف یا اسپاؤس اینڈ یور کڈس، دے ول آٹومیٹکلی کم انڈر دس اسکیم اینڈ ان کو بھی یہ ویزا مل جائے گا. اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے 5 years ریٹائرمنٹ ریزیڈنس ویزا. اس کی جو کنڈیشنز ہیں وہ 5 years ریزیڈنس ویزا سے کم ہے، لیکن اس کے لیے صرف ایک پوائنٹ ہے کہ آپ کی ایج 55 years اینڈ ابو ہونی چاہیے، اور آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے پراپرٹی کے اندر وہ 2 million درہمس یا اس سے زیادہ کی ہونی چاہیے. اور یو ہیو اے منتھلی انکم آف 20,000 درہمس، اے کانسٹنٹ انکم آف 20,000 درہمس. اس میں آپ بینک اسٹیٹمنٹ وغیرہ بھی دکھائیں گے اور اس کے پروف آف انکم بھی دیں گے. تو وہ آپ کا اگر ہے تو آپ کو 5 years کا ریٹائرمنٹ ریزیڈنس ویزا بھی مل سکتا ہے. اگین جب آپ کو رینیو کرنا ہوگا وہ یہ ساری کنڈیشن جن میں سے جتنی میں نے بتائی ہیں ان میں سے کوئی بھی ایک کنڈیشن میٹ کرنی چاہیے تو آپ کا وہ ویزا رینیو ہو جائے گا. اگین وہ آپ فیملی کے لیے بھی ایلیجیبل ہیں اپلائی کرنے کے لیے. 10 year ریزیڈنس ویزا کے لیے جو آپ کی انویسٹمنٹ تھریش ہولڈ ہے وہ 10 million درہم ہے. اس کی پبلک انویسٹمنٹ جو اماؤنٹ ہے وہ 10 million درہم ہونی چاہیے، یا پھر جو آپ کی جو کمپنی ہے جو فارم کر رہے ہیں آپ، اس کی جو کیپٹل انویسٹمنٹ ہے وہ 10 million درہم ہونا چاہیے. یا اور اس پوری جو انویسٹمنٹ ہے اس کی جو ہولڈ اپ پیریڈ ہے وہ 3 years ہو، ایٹ لیسٹ 3 years آپ کو یہ انویسٹمنٹ کر کے رکھنی ہے. اور 60% آف دیٹ انویسٹمنٹ شوڈ بی نان ریئل اسٹیٹ بیسڈ، یعنی کہ آؤٹ آف 10 million درہم انویسٹمنٹ جو 4 million درہم کی انویسٹمنٹ ہے وہ تو ریئل اسٹیٹ میں ہو سکتی ہے، لیکن 6 million درہم کی انویسٹمنٹ کسی کمپنی کے اندر ہونی چاہیے. اس کے بہت سارے ویز ہیں، انز اینڈ آؤٹس ہیں، جو کہ آپ کسی لائر سے بات کریں گے تو آپ کو وہ پتہ چل جائیں گے. لیکن یہ اماؤنٹ بائی دا وے یہ اماؤنٹ لون نہیں ہونی چاہیے، یہ آپ کی اپنی اماؤنٹ ہونی چاہیے. اگین اس کے اندر بھی آپ اپنی فیملی کو اور بچوں کو شامل کر سکتے ہیں 10 years ریزیڈنس ویزا پروگرام کے اندر. سو بیسکلی دس از جسٹ این اوور ویو کہ آپ کون سے آپشنز ہیں آپ کے پاس بینگ این انویسٹر، کہ کون سے انویسٹمنٹ پروگرام کے اندر انویسٹ کر کے آپ ویزا لے سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب کر دیں چینل کو، اور بیل کا نوٹیفیکیشن ضرور دبائیے گا تاکہ آپ کو نیکسٹ ٹائم جو بھی ویڈیوز آ رہی ہوں وہ آپ کو امیجیٹلی مل جائیں نوٹیفیکیشن کے تھرو. اور اگر آپ کا کوئی کمنٹ ہے یا کوئی کیوری ہے تو آپ پلیز کمنٹ باکس کے اندر ڈالیں. میرے سوشل میڈیا ہینڈلز بھی ڈسپلے ہو رہے ہیں، وہ آپ ان کے اوپر بھی مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آئی ووڈ گلیڈ ٹو ہیلپ یو آؤٹ اف یو ہیو اینی کائنڈ آف پرابلم ان یور پرسنل فائنینس. تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو. اسٹے بلیسڈ. بائے بائے.